वो इंशाल्लाह अनाउंस होगी। ट्रॉफियाँ आपके सामने हैं, किटें हमारी बन चुकी हैं, जॉगर्स बन चुके हैं, टोपियाँ हमने बना ली हैं और हमने हर किस्म की जनाब जो रिक्वायरमेंट्स हैं प्रिलिमिनरी वो हमने कंप्लीट कर ली हैं और मैदान सजना शुरू हो गया है और इंशाल्लाह अगले 2 दिनों में बेहतरीन तरीके से मैदान आपको यहाँ पे सजा हुआ मिलेगा। यहाँ पे आपको हुकूमती गवर्नमेंट इंक्लोजर मिलेगा, अपोजिशन इंक्लोजर मिलेगा, मीडिया का इंक्लोजर मिलेगा और तमाम MPAs को हमने इनवाइट किया है, बमा फैमिली तमाम MPAs को। और मेरी रिक्वेस्ट है इस मीडिया टॉक के ज़रिए से मीडिया के दोस्त भी आएंगे, कुछ हम स्पेशल सेलिब्रिटीज़ जो है वो शोबिज़ के और स्पोर्ट्स के उनको भी इनवाइट कर रहे हैं। और MPAs से मेरी रिक्वेस्ट है, चाहे वो नून लीग के हैं, पीपल्स पार्टी के हैं, PTI के हैं, काफ लीग के हैं, किसी भी पार्टी से हैं, अपनी फैमिली समेत आएँ, मियाँ बीवी बच्चों समेत आएँ। बेहतरीन यहाँ पर इंशाल्लाह VIP किस्म का दोपहर का खाना होगा, लंच होगा उनके लिए, पूरा दिन बेहतरीन तरीके से उनकी एंटरटेनमेंट होगी, रिफ्रेशमेंट का इंतज़ाम होगा और अच्छा एक फैमिली माहौल होगा। और इस टूर्नामेंट का इफ्तिताह स्पीकर पंजाब असम्बली कायम काम गवर्नर चौधरी परवेज़ लाई साहब करेंगे इंशाल्लाह। और इसका जो इख्तितामी फंक्शन है उसके मेहमान खुसूसी जनाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब वज़ीर आला पंजाब वो होंगे। और बाकी इंशाल्लाह मैच अच्छे तरीके से स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के तहत होगा। बस मेरी अपोजिशन टीम से गुजारिश है, मैं अब इनके जनाब हैंड ओवर करने से पहले माइक को मैं इन्हें कहूँगा कि तैयारियाँ कंप्लीट रखें। जैसे चारों शान चित हमने इनको सियासत के अंदर किया हुआ है अपोजिशन को, तो इंशाल्लाह ये हमारा चैलेंज है। हालांकि ये हमसे ज़्यादा खिलाड़ी हैं, जो हमने टीम बनाई है शायद उनमें से कोई रेगुलर प्रैक्टिस करने वाला खिलाड़ी कोई नहीं है सिवाय रफ़ाकत गिलानी साहब के या हमारा जो मुमताज़ गुजर साहब हैं उनके। लेकिन इनकी सारी की सारी टीम पिछले 2-2.5 साल से जो मेरी रिपोर्ट है ये खेल रहे हैं रेगुलर, ये प्रैक्टिस में भी हैं, ये टूर्नामेंट भी खेल रहे हैं। उसके बावजूद इंशाल्लाह गवर्नमेंट 11 इनको चारों शान चित करेगी और इनको खेल के मैदान में इंशाल्लाह ऐसा शिकस्त देगी कि ये याद रखेंगे जैसे इन्हें हमने पाकिस्तान की सियासत में शिकस्त दी हुई है। आए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया। फ़याज़ हुसैन चौहान साहब ने सियासत का जिक्र किया है। मैं समझता हूँ कि आइडिया हमारा ये है कि हम पाकिस्तान की क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए, पाकिस्तान की क्रिकेट को प्रमोट करने के लिए हम सब इकट्ठे हों। जीत हार से कोई मकसद नहीं है, हमें चाहे जो भी जीते या हारे क्रिकेट की जीत होगी। और क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है, जिस तरह मैंने पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि ये हमें यूनाइट करती है। और हमें बहुत से हिकअप्स आए इस टूर्नामेंट को आगाज़ से लेके अब तक, लेकिन इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए हम तमाम अपनी जो मुश्किलात हैं उनको दूर करके हम ये टूर्नामेंट जो है इंशाअल्लाह ताला 9 अक्टूबर को खेलेंगे। हमारी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी भी हमने अनाउंस की है, जो पाकिस्तान अपोजिशन पंजाब की अपोजिशन की तरफ से है। उसमें हसन मुर्तज़ा साहब, शाज़िया आबिद और मुमताज़ चांग साहब होंगे पाकिस्तान पार्टी की तरफ से, और इनकी तरफ से जो होंगे नाम आएंगे वो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के वो इन्होंने ये ख़ुद अनाउंस करेंगे। मैं अगर आप कहें तो मैं अपनी क्रिकेट टीम अनाउंस कर दूं। अगर मीडिया के दोस्त चाहते हैं तो मैं उन सब के नाम जो हैं वो मैं अनाउंस कर सकता हूं। अली हैदर गिलानी जी, मैं नंबर 2 पे मुर्तज़ा महमूद हैं जी, हमारे MNA हैं। रहीम यार ख़ान से मुस्तफ़ा महमूद हैं, हमारे MNA हैं जी, वो रहीम यार ख़ान से मखदूम उस्मान महमूद हमारे MP हैं। हसन मुर्तज़ा साहब हमारे MP हैं, पार्लिमानी लीडर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। रईस नबील साहब भी रहीम यार ख़ान से उनका ताल्लुक़ है, हमारे MP हैं। नवीद जीवा, इनका ताल्लुक़ मुल्तान से है, हमारे MNA हैं। गज़नफ़र लंगहा साहब हमारे MP हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, इनका ताल्लुक़ भी रहीम यार ख़ान से है। मुमताज़ चांग साहब, इनका ताल्लुक़ भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। जवाब इफ्तिखार और रज़ा रबानी, इनका ताल्लुक़ रहीम यार ख़ान से है। इसके साथ साथ कासिम लंगहा साहब जो एक इंडिपेंडेंट है मुल्तान से, वो भी अपोजिशन की टीम से खेलेंगे। और इसके साथ साथ फैसल न्याजी और अशरफ अली अंसारी, ये 2 मेंबर्स हैं जो भी अपोजिशन की टीम से खेलेंगे। और मे द बेस्ट टीम विन, और जो भी होगा क्रिकेट की जीत होगी। लेकिन चौहान साहब किसी गलत फहमी में ना रहें। हमारी जो बॉलिंग है वो शायद ये ना खेल पाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। आपने नून लीग के
دو نوٹیں لے کر اپنی جماعت کو بس اپنی ٹیم کو پورا کر رہے ہیں. فیصل نیازی اور اشرف انصاری تو نون لیگ کے نوٹیں ہیں. دیکھیں جی، یہ الفاظ جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا تھوڑا غیر پارلیمانی الفاظ ہوگا، اور میں ہمارے لیے وہ ایک آنریبل ممبر ہیں، لیکن ان کے بغیر بھی ہماری ٹیم پوری ہے. جی اچھا گیلانی صاحب، یہ بتائیے گا کہ مسلم لیگ نون نے بائیکاٹ کیا کہ ان کی لیڈرشپ کو چور کہا جاتا تھا، تو انہوں نے کہا کہ ایک جانب ہمیں چور کہتے ہیں تو دوسری جانب ہم سے یہ، تو آپ کے تو والد صاحب کو روک لیا گیا کہ وہ کرپٹ ہیں، چور ہیں، ملکی خزانے کو نقصان پہنچایا ہے، اور آپ پھر یعنی یہ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں آپ کا سوال مجھے سمجھ آ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کے جسم میں دل ہونا چاہیے. پالیٹکس اتنی وشیس نہیں ہونی چاہیے. اور جہاں تک تعلق ہے، آپ نے گیلانی صاحب کی بات کی، بالکل صرف گیلانی صاحب کی بات نہیں، کیونکہ وہ میرے والد ہیں، ان کے علاوہ کوئی بھی ڈیموکریٹک آدمی ہو اس ملک میں، اس کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہونا چاہیے. پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے پاکستان پیپلز پارٹی پہلے بھی خلاف رہی ہے. جتنی وکٹمائزیشن میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پی ایم ایل این کی بات کر رہے ہیں، اس سے زیادہ شاید ہمارے ساتھ ہمیں گلا ہو. لیکن یہ آج ہم کرکٹ کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، آج ہم کرکٹ کے فروغ کی بات کر رہے ہیں، تو وی شوڈ اسٹک ٹو کرکٹ، اور ہم اس سے علاوہ اور کوئی بات نہ کریں تو میرے خیال میں بہتر ہوگا. 3 سال میں کسی ایک پیج پہ بھی 3 سال میں ایک پیج پہ عوام جو ہے نا حکومت نہ اپوزیشن کسی بھی مسئلے میں، تو اس کے بعد اس میچ کے بعد وقت کی جا سکتی ہے کہ آگے آنے والے جو مسائل ہوں گے حکومت اور اپوزیشن کسی ایک پیج پہ اکٹھے ہو جائیں. نیب کا ویسے چیئرمین کا مسئلہ چل ہی رہا ہے، اس میں بھی اکٹھے نہیں نظر آ رہے. دیکھیں، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں. میں نے اپنی پہلی پریس کانفرنس میں بھی اس پہ ابتدا کی تھی کہ ہمارے بہت سے ڈفرینسز ہیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے ساتھ، چاہے فیڈرل گورنمنٹ ہو چاہے پروونشل گورنمنٹ ہو. ہمارے بہت سے اختلافات ہیں، اور شاید اختلافات سے بڑھ گئی ہے بات. لیکن جہاں کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں جو ہمیں یونائٹ کرتے ہیں، جس کے لیے پوری قوم اکٹھے ہو کے فیصلہ کرتی ہے، اور تمام پارلیمنٹیرینز بھی ایک پاکستان کے ایک عوام میں سے سلیکٹ ہوتے ہیں، الیکٹ ہوتے ہیں. تو جو الیکٹڈ نمائندے ہیں ان کو بھی پاکستان کے کاز کے لیے، کرکٹ، دہشت گردی، یہ ایسے کازز ہیں جن کے لیے ہمیں پولیٹیکل ڈفرینسز سے اوپر ہو کر پاکستان کے مفاد کے لیے سوچنا پڑتا ہے، اور اسی مفاد کے لیے ہم آج کھڑے ہیں. میرے لیے بڑا مشکل فیصلہ تھا، میرے لیے آپ یقین مانیں ایک بہت مشکل فیصلہ تھا کہ یہ ٹورنامنٹ کے لیے ہم کریں یا اس سے پیچھے ہٹیں. لیکن میں نے اپنے تمام پولیٹیکل ڈفرینسز اپنی جماعت کی لیڈرشپ سے ڈسکس کر کے یہ کہا، اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑی دل والی جماعت ہے، ایک بڑی جماعت ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ پولیٹیکل ڈفرینسز کو ہم اسمبلی کے فلور کے اوپر یا ہم سیاست کے میدانوں کے اندر ہم حل کر لیں گے. لڑنا بھی جانتے ہیں اور اس کا مقابلہ کرنا بھی جانتے ہیں. لیکن جہاں تک تعلق آئے گا یا پاکستان کے کسی نیشنل انٹرسٹ کا، جس میں کرکٹ اولین ہے اور کرکٹ اس کا ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے، وہاں پر ہمیں سیاست نہیں کرنی چاہیے، اور وہاں پر ہمیں آگے بڑھ کے پاکستان کی کرکٹ کو سپورٹ کرنا ہے. اس میں دو چیزیں، اس میں پہلے ایک منٹ، دو چیزیں اس میں آپ کو ایڈ کر دوں. ایک تو میں کھلے دل اور دماغ کے ساتھ علی حیدر گیلانی صاحب کا اور خصوصاً پیپلز پارٹی پنجاب اسمبلی کے پارلیمانی گروپ کا شکریہ بھی ادا کروں گا، انہیں خراج تحسین بھی پیش کروں گا کہ انہوں نے تنگ نظری کا ثبوت نہیں کیا، کھلے دل اور دماغ کے ساتھ کھیل کو کھیل لیا، پہلی چیز. اور پھر اس کھیل کے کنٹیکسٹ کے اندر جو پاکستان کی عزت اور وقار کا مسئلہ بنا ہوا تھا، کرکٹ کے حوالے سے، کرکٹ کے میدانوں کی بحالی کے حوالے سے اور پاکستان کے امیج کا، اس پہ انہوں نے انتہائی پازیٹیو کردار ادا کیا. یہ تو میں ان کو مبارکباد بھی دوں گا، خراج تحسین بھی پیش کروں گا پیپلز پارٹی پنجاب اسمبلی کے پارلیمانی پوری ٹیم کو، خصوصاً علی حیدر گیلانی صاحب کو. دوسری چیز، اس پریس کانفرنس کے ذریعے سے میں آخری دفعہ پھر نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کو ریکویسٹ کروں گا، خصوصاً رانا مشہور صاحب کو، کہ جو دل سے چاہتے ہیں کھیلنا، ملک ندیم کامران صاحب دل سے کھیلنا چاہتے ہیں، ان کی سارے ممبران دل سے کھیلنا چاہتے ہیں. اس کی گواہی میرے پاس بھی ہے، علی حیدر گیلانی صاحب کے پاس بھی ہے. لیکن بدقسمتی سے جس طرح برطانوی اور نیوزی لینڈ کی ٹیم کو روک لیا گیا، ان کو بھی کسی نے روک دیا. ٹھیک ہے نا، کردار وہی ادا کیا. تو میں ریکویسٹ کروں گا رانا مشہور صاحب کو اور پوری پارلیمانی پارٹی کو، نون لیگ کی، میری طرف سے اور علی حیدر گیلانی صاحب کی طرف سے، کہ میدان سج گئے. ٹھیک ہے جی، اور بلے کا میدان، کرکٹ کا یہ جو میدان سجا ہے، اس کے اندر آ کے
पाकिस्तान की इज्जत और वकार की खातिर अपना हिस्सा लाजमी डालें। जी ये बताएं कि हुकूमतों पे अक्सर इल्ज़ाम होता है कि एक तो वो मैच फिक्सिंग करते हैं, ठीक है जी, दूसरा वो अपने अंपायर यार को वो खड़े करके राय साहब खेलते किधर हैं। हैं? तो जहाँ चौहान साहब नहीं, दूसरे राय साहब मैच हैं। फिक्सिंग भी हो नहीं, सकती नहीं है, वहाँ बॉल टेम्परिंग भी हो सकती है, वहाँ अपने अंपायर भी खड़े होते हैं। तो आपके साथ अगर 9 तारीख को कोई इस किस्म का वाक़या हुआ तो पहली बात है मेरे ख्याल से एम्पायर न्यूट्रल होगा, और अगर कोई न्यूट्रलिटी का एलिमेंट हमें जाता हुआ नज़र आएगा तो उसको भी हम उसका भी मुकाबला करने को हमारी टीम तैयार है। साहब ये फरमाइएगा कि आप क्रिकेट खेलने के लिए अपोजिशन और हुकूमत इकट्ठी हो गई है, अवाम को लीड देने के लिए कब अपोजिशन और हुकूमत इकट्ठी हो रही है? Let's stick to cricket. अपोजिशन को चारों शाने चित कर दिया है खेल में। अच्छा, इसमें महंगाई को एक कम चीज़ करें। एक चीज़ आपने क्योंकि एम्पायर की बात की थी, आप सब दोस्तों की और पूरी पब्लिक की इतला के लिए अर्ज़ है कि एम्पायर हमने पीसीबी से लिए हैं, ठीक है जी, और न्यूट्रल इंटरनेशनल लेवल पे जो अपना फ्रीज़ा सरंजाम देते रहे हैं, वो इंशाल्लाह हमने 5 का पैनल बनाया है। उसकी पूरे मैच में नैब की मदद तो नहीं ली? पेंडोरा लीग्स की भी बड़ी बात आ रही है और हुकूमती वुज़रा भी इसमें शामिल है, तो अमीर जमात इस्लामी ने आखिरी सवाल है का ये। ऐलान किया है, क्या कहेंगे? देखिए बात यह है, ज़िशान साहब तुसी भी बोल दो।